आओ लोगों में आपको बताने लगा हूं, अबू दाऊद की रिवायत है, मदनी करीम आका हसनैन के नाना ज़हरा के बाबा मोहम्मद रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया कि 3 लोग ऐसे होंगे, 3 आदमी ऐसे होते हैं कि अल्लाह ताला जिनकी नमाज कबूल नहीं फरमाता, जिक्र कबूल नहीं फरमाता, इबादत कबूल नहीं फरमाता। या रसूल अल्लाह वो कौन है? आका ने फरमाया एक तो वो है कि जो नमाजों को वक्त बे वक्त यानी वक्त गुजर जाने के बाद पढ़ा करता है। अदीज़ान मिल्लत इस्लामिया, बाद उलमा का कहना है कि जो इंसान नमाज की पाबंदी करता है, अल्लाह के जिक्र में मशगूल रहता है, अल्लाह तबारक व तआला 5 चीजों से सरफराज फरमा देता है। एक तो वो कि उससे तंगदस्ती खत्म कर दी जाती है, उसे अज़ाबे कब्र नहीं होगा और उसे नामाए आमाल दाहिने हाथ में दिया जाएगा और बिजली की तरह उस सिरात से गुजर जाएगा, बिला हिसाब किताब जन्नत में दाखिल किया जाएगा। अदीज़ान मिल्लत इस्लामिया, हज़रत इब्न अब्बास से मरवी है कि क़यामत के दिन एक इंसान अल्लाह की बारगाह में खड़ा किया जाएगा, मेरा रब्बे करीम इरशाद फरमाएगा कि इसे जहन्नम में भेज दिया जाए। जब जहन्नम में जाने का हुक्म होगा, अल्लाहु अकबर, वो बंदा अर्ज करेगा, मालिक अर्ज़ो समा, खालिक कायनात, ऐ रब्बे करीम मौला, मुझे जहन्नम में किस गुनाह की बुनियाद पर भेजा जा रहा है? अल्लाह तबारक व तआला रब्बे करीम इरशाद फरमाएगा, नमाजों को उनके औकात से मुआर्रिक करके पढ़ने की वजह से और मेरे नाम की झूठे कस्में खाने की वजह से ये हो रहा है। अल्लाहु अकबर। बाद मुहद्दिसीन से मरवी है, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक दिन सहाबाए किराम से कहा, ऐ मेरे सहाबा, ऐ मेरे गुलामों, तुम यूं दुआ मांगा करो, ऐ अल्लाह हम में से किसी को शकी ना बनाना, बदबख्त महरूम ना बनाना। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, कहा गया कौन होता है बदबख्त महरूम? अल्लाहु अकबर। आपने फरमाया जो इंसान नमाज को तर्क कर देता है। अल्लाहु अकबर। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों क़यामत के दिन सबसे पहले तारिकीन नमाज यानी नमाज छोड़ने वालों के मुंह काले किए जाएंगे। अल्लाहु अकबर। जहन्नम में एक वादी है जिसे लमलम कहा जाता है, उसमें 1 महीने के सफर के बराबर लंबे सांप, ऊंट के बराबर मोटाई। अल्लाहु अकबर। ऐ अल्लाह, इन सांपों को किसने बनाया? तो लोगों याद रखें, इन सांपों को बेनमाजियों के लिए बनाया है और 70 साल तक बेनमाजी के जिस्म में, लोगों बेनमाजी के बदन में, अल्लाहु अकबर, उनका जहर जोश मारता रहेगा यहाँ तक के गोश्त गल जाएगा। खुदारा नमाज की पाबंदी किया करो, नमाज की पाबंदी किया करो। अगर कामयाबी चाहते हो, बुलंदियां हासिल करना चाहते हो, तो जब जब अजान की सदा तुम्हारे कानों में आए, कदम मस्जिद की जानिब उड़ जाने चाहिए। अभी तो शायर ने कहा है कि मिलेगी तुम्हें कामयाबी तो लेकिन, मिलेगी तुम्हें कामयाबी तो लेकिन, नमाजों में सर को झुकाना पड़ेगा, नमाजों में सर को झुकाना पड़ेगा। अल्लाहु अकबर। ने ये भी मरवी है, मूसा अलैहिस्सलाम का जमाना है, मूसा अलैहिस्सलाम का जमाना है। बनी इसराइल की एक औरत अल्लाह के नबी कलीमुल्लाह की बारगाह में आई और अर्ज करने लगी, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम, मैंने गुनाह किया और तौबा भी कर ली है, आप अल्लाह की बारगाह में दुआ करें कि रब तबारक व तआला रब्बे करीम
میری توبہ قبول فرما لے اور میرے گناہ کو بخش دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے تڑپ جائیں گے، آپ کی آنکھوں سے آنسو روا ہو جائیں گے، کلیجہ منہ کو آ جائے گا۔ اللہ اکبر۔ موسیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اے عورت، اے خاتون، تو یہ بتا تو نے ایسا کون سا گناہ کیا ہے جس کی وجہ سے تو نادم ہے، شرمندہ ہے؟ اللہ اکبر۔ وہ عورت کہنے لگی اے موسیٰ میں نے زنا کیا ہے، میں نے زنا کیا۔ اللہ اکبر۔ اور جو بچہ پیدا ہوا اے موسیٰ علیہ السلام میں نے اسے قتل کر دیا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام جلال میں آ گئے، ارشاد فرمایا اے بدبخت، اے عورت نکل جا، کہیں تیری نحوست کی وجہ سے آسمان سے آگ نازل ہو کر ہمیں بھی نہ جلا دے۔ وہ عورت شکستہ دل ہو کر کے حضرت موسیٰ کی بارگاہ سے چلی، جیسی عورت پلٹی فوراً اللہ کا پیغام لے کر کے جبریل امین آ گئے، اے کلیم اللہ کہ جس نے اپنے گناہ سے سچی توبہ کر لی آپ نے اپنی بارگاہ سے اسے کیوں لوٹا دیا؟ کہا جبریل جس نے زنا کیا، بچہ پیدا ہوا، اسے پھر قتل کر دیا، اس سے زیادہ برا انسان کون ہوگا؟ حضرت جبریل نے کہا، جبریل کہنے لگے اے کلیم اللہ اس سے زیادہ برا آدمی وہ ہے کہ جو جان پوچھ کر نماز کو چھوڑ دیتا ہے۔ ایک انسان اپنی مردہ بہن کو دفن کرنے کے لیے گیا، جب لوگ تمام قبرستان سے دفن کرنے کے بعد آئے تو بے خبری میں اس کے بھائی کی تھیلی قبر میں گر گئی۔ اس نوجوان نے سوچا لاؤ میں قبر کھولنے کے بعد طرف جائیں گے آپ حضرات، قبر کھولنے کے بعد تھیلی کو نکال لیا جائے۔ اللہ اکبر۔ حدیثان ملت اسلامیہ جیسے ہی وہ انسان گیا اور جانے کے بعد اس نے مٹی کو ہٹایا، تختوں کو ہٹایا، اللہ اکبر کیا دیکھا، عجیب منظر سامنے تھا، بڑا بھیانک منظر سامنے تھا۔ اس کی بہن کی قبر میں سے آگ کے شعلے بھڑک رہے تھے، آگ کے شعلے بھڑک رہے تھے۔ اللہ اکبر۔ فوراً دوڑا دوڑا اپنے گھر آیا۔ اللہ اکبر۔ ماں نے پوچھا بیٹا اے میرے لگتے جگر رونے کی وجہ کیا ہے، آنسو کیوں بہا رہے؟ کہا امی یہ بتا میری بہن دنیا میں کیا کرتی تھی؟ کہا وجہ کیا ہے بیٹا روتے کیوں؟ کہا اے امی میں جب بہن کی قبر کھولنے کے لیے جب گیا، میں تھیلی نکالنے کے لیے، اللہ اکبر امی میں نے اپنی بہن کی قبر میں آگ کے شعلے بھڑکتے دیکھے۔ تو اللہ اکبر۔ اس کی ماں کہنے لگی بیٹا تیری بہن نمازوں میں سستی کرتی تھی، نمازوں کو وقت بے وقت پڑھا کرتی تھی۔ اللہ اکبر۔ ذرا غور کرو، یہ تو ان لوگوں کا حال ہے جو وقت بے وقت پڑھتے ہیں، لیکن جو ان کا کیا حال ہوگا جو سرے سے نماز کے قریب نہیں جاتے۔ اللہ اکبر۔ لوگوں اچھے عمل کرو، نماز کی پابندی کیا۔ تبھی تو شاعر نے کہا ہے کہ تیرے سجدوں کو بھی مل جائے گی معراج وفا، تیرے سجدوں کو بھی مل جائے گی معراج وفا، سر جھکا ہے تو دل بھی جھکائے رکھنا، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز بے حیائی اور تمام فحش باتوں سے بچتی ہے۔ اللہ ہمیں اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، کلمہ پڑھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔